बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों पे अपने अपने घरों में अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाएँ। अल्लाह पाक इस मुज़ी मर से हम सब की जान छुड़ा दें। अल्लाह पाक अपनी रहमत के फरमा दें हम पे। दोस्तों, इस वक्त मैं शकरगढ़ में हूँ। शकरगढ़ आज ही मैंने देखा है पहली दफ़ा ज़िंदगी में। इर्द गिर्द 3 बॉर्डर इंडिया के लगते हैं हमें यहाँ पे। तो एक दोस्त शकरगढ़ से हैं, एक दोस्त नारोवाल से हैं। नारोवाल वाले भी अपना सेटअप चला चुके हैं और शकरगढ़ वालों का आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कर दिया है सेटअप। शकरगढ़ के जो हैं, पहले हम बारी बारी दोनों से बात करेंगे। इस वक्त पहले शकरगढ़ वालों से बात करते हैं। तो शकरगढ़ में हम लोगों ने डिटर्जेंट पाउडर फायर के नाम से, फायर डिटर्जेंट पाउडर किलो वाला डिब्बा और आधा किलो वाला, ये हमने बनाए हैं। इस पे डिश वाश बनाया है फायर के नाम से, फायर के नाम से हार्पिक, ब्लीच और स्वीप बनाया है। तो आज हमने इसका इफ्तिताह किया है। सबसे पहली गुजारिश आपसे ये है कि आप राशिद भाई ने ये काम शुरू किया, राशिद भाई के लिए दिल से दुआ करें, अल्लाह पाक इनको कामयाब फरमाएं। और हम सब आपके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह पाक आप सबको कामयाब और हलाल वसी रिज़्क़ अता फरमाएं। दोस्तों, आज इस तरह है कि काफ़ी टाइम हो चुका है, रात काफ़ी हो गई है। हमें सेटअप लेट पहुंचे थे हम लोग। तो एक तो रास्ते का नहीं पता था, दूसरा रास्ता काफ़ी ख़राब था। तो काफ़ी लेट पहुंचे, अभी फारिग हुए हैं हम सेटअप स्टार्ट करके। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, फार्मूलेशन बेहतरीन हमने बना दी है। अल्लाह पाक अब इनको, राशिद भाई को, इस कारोबार में से हलाल वसी रिज़्क़ अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम राशिद भाई, क्या हाल चाल है? थोड़ा सा ऊंचा बोलेंगे, ज़रा माइक दूर है। कैसे काम करने का जज्बा पैदा हुआ आपको? बस जी आपकी वीडियो देख के वापस से। अच्छा, जो हमने आज हमने यहाँ पे आपके डिटर्जेंट पाउडर, खैर बना रहे थे आप, तो डिटर्जेंट पाउडर और ये स्वीप, ब्लीच, हार्पिक, डिश वाश बनाया है आपने भी, हमने भी मिलके। आप क्या मुतमिन है? अगर हम फ़र्ज़ करें एक आइटम को लेते हैं, हार्पिक को लेते हैं, क्या हार्पिक से आप मुतमिन है कि ठीक बना है ये जी हाँ। और इसका रिज़ल्ट? हाँ जी बिल्कुल मुतमिन हूँ। पक्की बात है, एवं साडा दिल रखने ली ना कह रहे हो? अच्छा अच्छा अच्छा। उसके बाद ब्लीच बनाया हमने फायर के नाम से ही, जी बिल्कुल ठीक है, वो भी ठीक है। ठीक है। फिर स्वीप बनाया फायर के नाम से, जी फिर हमने डिश वाश बनाया फायर के हाँ नाम जी से, फिर डिटर्जेंट पाउडर है फायर के नाम से, हाँ जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। मुतमिन है आप? हाँ सब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा बना है। ठीक बना है। बिल्कुल जी। अभी आप इसको सेल करने की या बेचने की क्या स्ट्रेटेजी, क्या किस तरह इसको आप मार्केट में इंट्रोड्यूस कराएंगे? हम लोग जी दुकानों में लेके जाएंगे। अच्छा जी, किस तरह आप मार्केट में लेके जाएंगे इसको? बस जी हम पहले तो ये अपने गांव लेवल की दुकानों में लेके जाएंगे जी। उसके बाद फिर ये शहर में आप? शहर में भी इंशाल्लाह लेके जाएंगे। शकरगढ़ से ताल्लुक है आपका? जी शकरगढ़ से। शुरू से ही यहीं पे हैं? जी लोग जानते हैं आपको? हाँ जी जानते हैं। फिर तो आपको मार्केटिंग में कोई मसला नहीं होगा। हाँ जी इंशाल्लाह। ठीक है। हाँ जी। दोस्तों, ये हैं राशिद भाई, जिन्होंने शकरगढ़ में अपना कारोबार शुरू किया है। अल्लाह पाक इनके कारोबार में बरकत अता फरमाए। अच्छा, कहने की बात ये है कि शकरगढ़ के गिरदो नवाह के लोग जो अच्छा डिटर्जेंट पाउडर, अच्छा डिश वाश, अच्छा स्वीप, अच्छा ब्लीच, अच्छा हार्पिक, आला क्वालिटी का अगर कोई लेना चाहता है, डिस्ट्रीब्यूशन लेना चाहता है या वैसे ख़रीदना चाहता है, मनी बैक गारंटी के साथ देंगे इंशाल्लाह। जिधर जिधर भी हमारी फार्मूलेशन है, धड़ल्ले से मनी बैक गारंटी के साथ देते हैं हम लोग। जो लेना चाहते हैं वो राशिद भाई के साथ रब्ता कर सकते हैं। लेकिन ये है कि आप देखें, मैं एक बात कहता होता हूँ दोस्तों, कि थ्रू प्रॉपर चैनल बिल्कुल सीधे चलें, ठीक है ना जी। ना ज़हन में ये रखें, ना कोई नीयत ऐसी हो कि हमने फ्रॉड करना है या राशिद ने फ्रॉड करना है। कोई किसी के साथ नहीं करता। अगर हम सीधा चलेंगे ना आपके साथ, तो आप हमारे साथ सीधा चलेंगे तो अल्लाह पाक इसमें बरकत डालते हैं, ठीक है। जब अल्लाह पाक इसमें बरकत डालेंगे ना जी, ऑटोमेटिकली दोनों पार्टियों के काम सीधे होते रहते हैं। और एक राशिद भाई, हमेशा मैं बात कहता होता हूँ, हम लोग भी इस पे अमल करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपको भी मैं कहूँगा कि अगर आप डिटर्जेंट पाउडर का एक डिब्बा, किलो वाला, आधा किलो वाला एक डिब्बा, एक ब्लीच की बोतल, एक स्वीप की बोतल, एक हार्पिक की बोतल, एक डिश वाश की बोतल, जितनी बोतलें बनाते हैं ना, एक एक रुपया अल्लाह के रास्ते के लिए अलग करना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर।
ٹھیک ہے نا جی. شروع میں 1 روپیہ کر لیں, جب کام بڑھتا جائے گا اس کو زیادہ کرتے جائیں. ٹھیک ہے, جب ہم اللہ پاک کے ساتھ تجارت کرتے ہیں نا جی دوستو, تو اللہ پاک اس میں برکت ڈالتے ہی ڈالتے ہیں. 10% تو میرے مالک نے ہمیں دینا ہی دینا ہے, یہ اس کا وعدہ ہے. ٹھیک ہے جی. باقی 90% آخرت میں دینا, لیکن وہ بادشاہ ہے, وہ بے شک ادھر 90% دے دے, آخرت میں پھر 90% دے دے, یہ تو اس کی مرضی ہے نا جی. ٹھیک ہے نا. تو دوستو ہم جب اللہ پاک کے ساتھ تجارت کریں گے نا تو اللہ پاک اس میں برکت ڈالیں گے. جس دوست نے اچھی پروڈکٹ لینی ہو, اچھی کوالٹی کی پروڈکٹ لینی ہو, راشد بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. راشد بھائی اپنا نمبر دیجیے گا. 036421 دوبارہ بتائیں ذرا اونچی آواز میں. 036421 اونچی بھی ہے نہیں ہے, تھوڑی بھی ہے نہیں سی تو اونچی بھی ہے نہیں. ٹھیک ہے جی. یہ راشد بھائی کا نمبر ہے. جس دوست نے اچھی چیز لینی ہو, اچھی کوالٹی کی چیز لینی ہو, تو راشد بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اور راشد بھائی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے. میرے دائیں سائڈ پہ بیٹھے ہیں عرفان بھائی. عرفان بھائی نے کوئی 10-15 دن پہلے کام شروع کر لیا تھا الحمدللہ, تو ہم سے آیا نہیں گیا, انہوں نے دعوت ہی نہیں دی کہ روٹی نہ کھلانی پوے سان. تو عرفان بھائی کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ, شکر اللہ کا. ٹھیک ہے, الحمدللہ. کام شروع کر لیا تھا ہاں آپ نے؟ جی شروع کیا ابھی. کیا کیا بنا رہے ہیں؟ ہم ڈش واش بنا رہے ہیں. نا تے دسو کادے تک بنا رہے ہیں؟ اے آر کلینر پلس کے نام سے بنا رہے ہیں. اے آر کلینر پلس کے نام سے بنا رہے ہیں. الحمدللہ لائٹ آ گئی جی. لائٹ بیچ میں چلی گئی تھی, شاید ہم کالے کالے نظر آتے ہوں, اب غور سے دیکھیں ہم چٹے چٹے ہی ہیں. اچھا جی, ڈش واش بنا رہے ہیں ہم, اور اچھی کوالٹی کا بنا ہے. ماشاء اللہ. اور سلیپ ہے ہمارا, بلیچ ہے, اور ہارپک. یہ بھی کس سٹی سے تعلق ہے؟ ہمارا کنجرور ڈسٹرکٹ ناروال سے. کنجروڑ ڈسٹرکٹ نارووال سے عرفان بھائی کا تعلق ہے. اچھا جی, آگے تو بتائیں. الحمدللہ ہم اس کو مختلف شہروں میں ڈسٹریبیوشن دے رہے ہیں, اور اچھی مارکیٹ میں اچھا رسپانس ہمیں مل رہا ہے, تو ہم کوالٹی دیتے ہیں. جب کوالٹی بھی کمپرومائز ہم نہیں کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں مارکیٹ سے بھی کوئی شکایت نہیں آئے گی. ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اچھی کوالٹی کی مارکیٹ میں پروڈکٹ دے رہے ہیں, اور ہم اچھی ملٹی نیشنل کمپنی سے ہمارا یعنی کہ کمپٹیشن ہے, تو ہم لوگوں کو مایوس نہیں کریں گے کہ ہم ان سے کم معیار والی پروڈکٹ مارکیٹ میں دیں. ویری گڈ, بڑی اچھی بات کی عرفان بھائی نے. کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرنا, کسی صورت نہیں کرنا. دیکھیں جی, میں ایک بات بتا دوں کہ اگر ہمیں 1 روپیہ بچتا ہے بہت ہے, کیوں, ہماری اتنی ہی پروڈکٹ زیادہ نکلے گی. یہاں کہ ہم 1 روپیہ بچاتے یہ نہ کریں کہ جی ہم ایک پروڈکٹ میں 100 روپیہ بچائیں. ٹھیک ہے جی. اگر 100 روپیہ بچاتے ہیں نا جی, تو ایک دن میں ایک چیز نکلتی ہے. اگر ہم 10 روپے بچاتے ہیں, دن میں 100 چیزیں نکلتی ہیں, چیز ادھر ہی آ جاتی ہے. لیکن کوالٹی میں کمپرومائز مت کریں. عرفان بھائی نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ کوالٹی میں کمپرومائز نہیں کرتے. عرفان بھائی فارمولیشن کون سی چل رہی ہے آپ کے پاس؟ جو آپ نے مہیا کی تھی انشاءاللہ وہی فارمیشن چل رہی ہے. ٹھیک چل رہی ہے, بہت بہتر چل رہی ہے. عرفان بھائی نارووال کنجروڑ نارووال سے ان کا تعلق ہے. عرفان بھائی ایک کیا نام تھا, بھول گیا ہوں. اے آر کلینر پلس. اے آر کلینر پلس کے نام سے کام کر رہے ہیں. اور نارووال اور ارد گرد کے جتنے بھی شہر ہیں, اگر کسی نے اچھی چیز لینی ہو سیل کے لیے, اچھی کوالٹی میں لینی ہو, اچھی فارمولیشن میں لینی ہو, منی بیک گارنٹی کے ساتھ لینی ہو, تو عرفان بھائی کے ساتھ وہ رابطہ کر سکتے ہیں. عرفان بھائی اپنے ارد گرد کے جتنے بھی علاقے ہیں وہاں تک آپ یہ اپنی پروڈکٹ پہنچا دیں گے آپ کو. بات وہی کہ نیت صاف رکھیں, سیدھا سیدھا چلیں ایک دوسرے کے ساتھ, ایک دوسرے کو ڈنگ مارنے کی کوشش مت کریں. ٹھیک ہے, ہم نے ایک دن کام نہیں کرنا, ہم نے ایک دن برانڈ بننا ہے. ٹھیک ہے, برانڈ اسی طرح بنتے ہیں جب کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں ہوتا. عرفان بھائی اپنا نمبر بتائیے گا. 0301 633 7030. دوبارہ بتائیں, ذرا اونچا بتائیے. 0301 633 7030. اچھا, دائیں طرف عرفان بھائی ہیں جو ایک کنجروڑ نارووال سے ہیں, بائیں طرف راشد بھائی ہیں جو شکر گڑھ سے ہیں. دونوں کی کوالٹی بہت بہترین ہے, دونوں کی فارمولیشن بہت بہترین ہے, اور الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے عرفان بھائی کی تو ماشاءاللہ رپیٹ چل رہی ہے. راشد بھائی کا کام کل سے شروع ہوگا انشاءاللہ, ان کی بھی بالکل نیکسٹ ڈے سے رپیٹ شروع ہو جائے گی. کیوں شروع ہو جائے گی؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اس میں کیا فارمولیشن استعمال کی ہے.
दोबारा आप दोस्तों को से ये गुजारिश करूँगा कि आप सब दोस्त जितने भी मेरे वीडियोस देखने वाले लोग हैं, जितने भी मुझे जानने वाले लोग हैं, जिनके मैंने अल्लाह पाक के तवस्सुत से जो लोग मेरे पास आके काम कराए हैं, सब इन दोनों भाइयों के लिए दुआ करें। हम सब जो यहाँ बैठे हुए हैं, हम सब आपके लिए दुआ करेंगे। अल्लाह पाक हम सब को हलाल बसीर रिज़्क़ अता फरमाए। आखिर में दोस्तों एक बात ज़रूर कहूँगा, आजकल कोरोना बहुत फैला हुआ है। एक दूसरे से हम बेशक एक दूसरे से फासले पे नहीं बैठे, लेकिन हम सैनिटाइज होकर बैठे हुए हैं। आप लोग 24 घंटे सैनिटाइज रहें, नमाज पढ़ें, वज़ू करें। वज़ू बहुत बड़ा सैनिटाइज़र है, ठीक है। उसके बाद एक दूसरे के लिए दुआ करें, अल्लाह पाक इस वबा से हमारी जान छुड़ा दें, हमें माफ़ फरमा दें, क्योंकि अल्लाह माफ़ फरमाने वाले हैं और माफ़ी को पसंद फरमाते हैं। सिर्फ़ हाथ उठाने हैं और दुआ करनी है। जब हम दुआ करते हैं तो अल्लाह कबूल भी करते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।